सिंध हुकूमत अवाम के मसाइल हल करने के लिए मुतहरिक। वज़ीर आला शिकायत सेल में अवामी खिदमत का सिलसिला जारी। सूबाई वज़ीर अली हसन जरदारी ने शहरियों की शिकायत सुनी। शहरियों ने मुख्तलिफ महकमों से मुतल्लिक़ मसाइल और शिकायत पेश की। सूबाई वज़ीर ने मुतल्लिक़ा महकमों को शिकायत के फौरी अज़ाले की हिदायत जारी की। सिंध के सरकारी मुलाजमीन की मौजें। सिंध हुकूमत ने कन्वेंस अलाउंस 50% बढ़ा दिया। ग्रेड 1 से 4 अलाउंस 2,678 रुपये, ग्रेड 5 से 2,898 रुपये, जबकि ग्रेड 11 से 15 मुलाजमीन का कन्वेंस अलाउंस 4,284 रुपये हो गया। महकमे सेहत में ग्रेड 18 के 116 स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की भर्तियाँ, 12 पैथोलॉजिस्ट, 11 ऑप्थोलॉजिस्ट, जबकि 3 ENT स्पेशलिस्ट शामिल, 2 यूरोलॉजिस्ट, 5 फिजियोथेरेपिस्ट, 14 फिजिशियंस, 2 डर्मेटोलॉजिस्ट शामिल, 15 रेडियोलॉजिस्ट, 2 ऑर्थोपैथिक सर्जन, 1 ऑन्कोलॉजिस्ट शामिल, 12 कार्डियोलॉजिस्ट, 14 सर्जन डॉक्टर्स की भी भर्ती। मुख्तलिफ अस्पतालों में तैनातियाँ। स्टेट बैंक का शरह सूद बरकरार रखने का ऐलान। शरह सूद 11.50% पर बरकरार। गवर्नर स्टेट बैंक कहते हैं मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में पैरामीटर्स को ज़ेर गौर लाया गया। स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। एक ही दिन में इंडेक्स 7 हदें अबूर कर गया। इंडेक्स में 7,000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा 1,78,262 की सतह पर बंद हुआ। इंटरबैंक में डॉलर 1 पैसे सस्ता, डॉलर 277 रुपये 86 पैसे पर आ गया। अमेरिका और ईरान की खामोशी से आलमी मंडी को सहारा। अमेरिका ईरान जंगबंदी दूसरे रोज भी बरकरार। जंगबंदी से आलमी मंडी में तेल सस्ता। अमेरिकी खाम तेल 6.74% सस्ता। ब्रेंट खाम तेल 6.36% कमी के बाद 85.66 डॉलर फी बैरल पर आ गया। पाकिस्तान में भी पेट्रोल और डीजल सस्ता होने की तवक्को। पोलियो फ्री सिंध, पोलियो फ्री पाकिस्तान हमारा मुश्तरका हदफ। पोलियो के खात्मे पर सिंध हुकूमत और रोटरी का अज़्म। वज़ीर आला सिंध से रोटरी इंटरनेशनल के सदर की मुलाकात। वज़ीर आला ने कहा हर बच्चे तक वैक्सीन की रसाई यकीनी बना रहे हैं। अगस्त में खुसूसी पोलियो मुहिम शुरू करने की हिदायत। पोलियो के खात्मे में रोटरी इंटरनेशनल के ताउन को सराहा। रोटरी इंटरनेशनल का पाकिस्तान को पोलियो फ्री बनाने के ताउन का अयादा। सब्जियों की कीमतों में रोज बरोज इजाफा। शहरियों का बजट हिलकर रह गया। टमाटर 640 रुपये, मटर 640, टमाटर 320 रुपये किलो में फरोख्त। शिमला मिर्च 420 किलो में दस्तयाब। बढ़ते ट्रांसपोर्ट अखराजात जिम्मेदार करार। शहरियों का महंगाई पर काबू पाने का मुतालबा। सरकारी निर्ख पर चक्की का आटा नायाब। सरकारी कीमत 146। मार्केट में आटा महंगा। छोटी चक्की का आटा 160 रुपये किलो में फरोख्त। महंगी गंदम सस्ता आटा बेचना नामुमकिन। चक्की मालिकान ने कहा ओपन मार्केट में गंदम 126 रुपये किलो तक दस्तयाब। गंदम 100 से 105 रुपये किलो तक होनी चाहिए। लांढी 5.5 नंबर में पानी का शदीद बहरान। 10 साल से लाइनों में पानी ना आने का दावा। मकीनों का शदीद गर्मी में पानी के लिए दूर दराज इलाकों का रुख। महंगे वाटर टैंकर्स ने शहरियों की मुश्किलात बढ़ा दी। कुरंगी 2.5 नंबर के मकीन बूंद बूंद को तरस गए। शहरी पानी के लिए कैन और टैंकर्स पर इन्हिसार करने पर मजबूर। दहाबीजी पंपिंग स्टेशन की बिजली 22 घंटे बाद बहाल। नॉर्थ नाज़िमाबाद समेत कई इलाकों में पानी की किल्लत खत्म होने लगी। स्कीम 33 न्यू कराची और गुलबर्ग में पानी की फराहमी मुतासिर रही। बिजली बहाल होते ही वाटर सिस्टम सप्लाई दोबारा बहाल। IBA पास असातिज़ा के मुस्तकबिल का फैसला 5 अगस्त को होगा। सिंध असम्बली की खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास तलब। स्पीकर अवैस कादिर शाह की ज़ेर सदारत अहम मुशावरत होगी। असातिज़ा की तैनाती और स्कूल मॉनिटरिंग सिस्टम पर गौर होगा। 161 सब इंजीनियर्स की ज्वाइनिंग पर भी फैसला मुतवक्के। वज़ीर तालीम, वज़ीर कानून और अपोजिशन रहनुमा शरीक होंगे। सिंध हुकूमत ने कन्वेंस अलाउंस में 50% इजाफा कर दिया। ग्रेड 1 से 4 के मुलाजमीन का अलाउंस 2,678 रुपये मुकर्रर। ग्रेड 5 से 10 का कन्वेंस अलाउंस 2,898 रुपये मुकर्रर। ग्रेड 16 और इससे ऊपर का अलाउंस 7500 रुपये मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी।
ڈینگی، ملیریا، ڈائریا اور گیسٹرو کے خطرات بڑھ گئے۔ بارشوں کا موسم، اسپتال ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار۔ ڈاکٹر ہریش کمار نے کہا، بارشوں کے دوران تمام وارڈز اور شعبے فعال، شہری غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ خواجہ شمس الاسلام قتل کیس میں اہم پیش رفت، مرکزی ملزم تاحال گرفتار نہ ہو سکا۔ مرکزی ملزم کو اشتہاری قرار دے دیا گیا، دائمی وارنٹ گرفتاری جاری۔ شریک ملزم شہریار کے بھی ناقابل ضمانت وارنٹ جاری، ملزم حسن کو عدالت میں پیش نہ کر سکے۔ ماں کو زنجیروں میں باندھنا، کمسن بچی کو حبس بیجا میں رکھنے کا کیس، موقف اپنایا، مجھے اور بچی کو اغوا کیا گیا تھا، بچی کو زبردستی اپنے پاس رکھا گیا۔ عدالت کی گلستان جوہر پولیس کو بچی بازیاب کرانے کی ہدایت، 4 اگست تک پیش رفت رپورٹ جمع کرانے کا حکم۔ نیو کراچی انڈسٹریل ایریا میں طویل لوڈ شیڈنگ کے خلاف درخواست، صنعتی صارفین کا بجلی بحران پر عدالت سے رجوع، موقف اپنایا، صنعتی یونٹ سے 14 سے 16 گھنٹے لوڈ شیڈنگ سے متاثر ہے، نیپرا تمام فریقین کو سن کر درخواست پر 1 ماہ میں فیصلہ کرے، عدالت کے ریمارکس۔ سرکاری تصاویر، ویڈیوز اور معلومات شیئر کرنے پر پابندی، من پسند افراد میں موٹر سائیکل تقسیم کرنے کا معاملہ، سرکاری افسران کے لیے پیش کی اجازت لازمی قرار، ڈی ایچ او سینٹرل نے میڈیا سے معلومات شیئر کرنے پر پابندی لگا دی، ویکسینیٹرز اور عملے کو ہدایات جاری۔ حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے موقع پر عام تعطیل ہوگی، سندھ میں 29 جولائی کو عام تعطیل کا اعلان، صبح بھر میں سرکاری اور نیم سرکاری دفاتر بند رہیں گے، بلدیاتی کونسلز اور خود مختار اداروں میں بھی چھٹی ہوگی، نوٹیفیکیشن جاری۔ سرحد پار تجارت کی سہولیات ڈیجیٹل ہو گئی، کسٹمز کلیئرنس کی ریئل ٹائم اپڈیٹ سب ہوگی موبائل پر، پاکستان سنگل ونڈو کا آفیشیل موبائل ایپ لانچ، ڈیکلیریشن، رائے آف اور بینک گارنٹی درخواستیں اب سب کچھ آن لائن، پی ایس ڈبلیو حکام کے مطابق ایپ سے تجارت میں شفافیت اور رفتار بڑھے گی۔ اسپیشل اولمپکس نیشنل فٹ بال ٹورنامنٹ اختتام پذیر، فیڈرل ایریاز نے ایمنس ٹائٹل اپنے نام کیا، پنجاب ویمنز کیٹیگری کی نئی چیمپئن بن گئی، فاتح ٹیموں میں ٹرافیاں اور انعامات تقسیم، اسپیشل اولمپکس کا انعقاد خوشائند قرار، اداکارہ سروت گیلانی نے کھلاڑیوں کی صلاحیتوں کو سراہا۔ کراچی کی جگمگاتی فضا میں فیشن کی یادگار شام، سٹائل رن وے فیشن شو پاکستان سیزن 18، فیشن، خوبصورتی اور تخلیقی صلاحیتوں کا حسین امتزاج، نئے چہروں کو اپنی صلاحیتیں منوانے کا موقع ملا، فیشن ڈیزائنرز، ماڈلز اور شوبز سمیت معروف شخصیات نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے، ماڈلز نے کہا، حوصلہ اور لگن انسان کو ہر منزل تک پہنچا سکتے ہیں۔